बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस, मैं हूं दिलशीर शाहिबन। तो आज हम वीडियो लाए हैं नसीब भूरिया का किस्सा, और ये वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की। तो चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है, रिएक्ट करते हैं। yes. बहुत दिन के बाद मिले आपसे। भी हमारे न्यू व्यूअर्स है, हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना और लाजमी है कमेंट्स करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और इतने दिन से मैं इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि मुझे हनी बी ने लव बाइट दिया था, बहुत अच्छा वाला बड़ा वाला दिया था यहाँ पे। तो सब्सक्राइब कर दो या सकरपारा कर दो, सकरपारा कर दो, सब्सक्राइब सकरपारा। हाँ, चलो वीडियो की तरफ चलते हैं, शुरू करते हैं। और इससे पहले मेरे भाई, आप अपने माँ बाप की जदाद की फ़िक्र में तो लगे हुए हैं, उनके ईमान की भी फ़िक्र करें ना। उनके लिए रो रो के अल्लाह के हुजूर दुआ करें कि अल्लाह ताला उनके ईमान की दौलत से मुशर्रफ फरमाए, आमीन। और इसके लिए बड़ी पॉजिटिवली दावत रखने की ज़रूरत है। मोहब्बत बड़ा काम दिखाती है। हज़रत अमीर हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कन्विक्शन के साथ इस्लाम कबूल नहीं किया था, हुजूर की मोहब्बत में कबूल कर लिया था। जब अबू जहल ने मारा था नबी इस्लाम को, तो बाज़ औक़ात मोहब्बत रंग ले आती है। ठीक है, मैं आपको एक ऑस्ट्रेलियन न्यू मुस्लिम का वाक़या सुनाऊँ। आज से तकरीबन 12-13 साल पहले मैंने उसकी वीडियो देखी थी। तो यार अल्लाह ताला बेनियाज़ है, उसको कोई परवाह नहीं। पूरी ज़िंदगी कोई यानी किस लेवल की ज़िंदगी गुजारता है, आखिरी वक्त में अल्लाह ताला ईमान की दौलत दे देता है। और बाज़ औक़ात बंदे पूरी ज़िंदगी लोगों को धोखा देते हुए दीन की ज़िंदगी गुजारते हैं और मारे जाते हैं, हालांकि वो दीनदार नहीं होते, वो दुनियादार लोग होते हैं। एक ऑस्ट्रेलियन न्यू मुस्लिम बताता है कि मैं, बड़ी लंबी स्टोरी है उसकी, वो कहता है मेरी ज़िंदगी में 2-3 ऐसे वाक़यात ऊपर तले हुए जिससे मुझे यकीन हुआ कि ज़िंदगी मौत का मालिक अल्लाह है। वो क्रिश्चियन था, तो बाद में मुसलमान हुआ। वो कहता है जी, एक मेरी ज़िंदगी में वाक़या ये हुआ कि मैं यानी ड्राइविंग कर रहा था, फुल स्पीड पे जा रहा था, टीन एज, और कहता है सामने से एक ट्रक आ रहा है अचानक। तो कहता है मैंने आंखें बंद कर ली कि बस अब तो आखिरी वक्त। कहता है ट्रक गुजर गया, मैं, मुझे कुछ भी नहीं हुआ। कहता है मुझे नहीं पता ये कैसे हुआ, ना मैंने स्टीयरिंग मोड़ा ना कुछ हुआ। कहता है बहरहाल उस एक लम्हे के अंदर, कहता है मुझे अपनी ज़िंदगी के ना कई एक चीज़ें ना, आखिरी वक्त जब बंदे को आता है ना, तो कहता है मुझे अपनी ज़िंदगी के कई वाक़यात ना रिमाइंड होने शुरू हो गए कि अब तो मेरी मौत आ गई है, मैंने तो ये बुराई भी की हुई है, ये बुराई भी की हुई है, ये बुराई भी की हुई है। अच्छा, कहता मैं परेशान हुआ। फिर कहता कुछ दिनों बाद मैं एक ATM मशीन के ऊपर पैसे निकालने के लिए गया, तो वहाँ पे कोई बंदा अंदर घुसा हुआ था, उसने यहाँ पे रिवाल्वर रखी और मुझसे पैसे मांगे। तो कहते मैंने उसको पैसे नहीं दिए, तो उसने वो पिस्टल चलाई। कहता है उसने चलाई तो गोली निकली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, कुछ गोली निकली नहीं। तो कहता है ये 2 वाक़यात ऊपर तले मेरे साथ हुए, ये अल्लाह ताला फिर गाइड कर रहा था। कहता मैंने फिर कहा कि मैं पर्पज़ ऑफ लाइफ को तलाश करूँगा, मुझे 2 बार ज़िंदगी नहीं मिली है। तो उस बंदे ने स्टडी करना शुरू किया, अल्टीमेटली वो कुरान तक, इस्लाम तक पहुँच गया, मुसलमान हो गया। फिर उसने मुसलमानों से भी बड़ा गिला किया कि ये आपका काम था हमें पर्पज़ ऑफ लाइफ बताते हैं, ज़िंदगी का मकसद क्या है। तो वो कहता है कि मेरी एक नानी थी ना, उनकी उम्र 80+ थी। तो वो कहता है वो गांव में रहती थी, तो कहते हैं वो मुझसे बड़ा प्यार करती थी। तो वो कहता है कि मैं ना यानी मुसलमान हुआ तो मेरी पहली ख्वाहिश ये हुई कि मैं किसी तरीके से उसे मुसलमान कर लूँ। वो तो मरने के करीब है, कलमा पढ़ा, ठीक है। कहता मैं अपने गाँव गया, तो मैंने अपनी नानी से पूछा कि आप मुझसे कितनी मोहब्बत करती हैं। उसने कहा बेटा मैं तो तेरे लिए जान भी दे सकती हूँ, सब कुछ। तो उसने कहा मैं जान नहीं मांग रहा, आप सिर्फ एक दफ़ा शहादत कि अल्लाह को एक मानो। जीसस क्राइस्ट भी पैगंबर है, वो भी अल्लाह के बेटे नहीं थे, और जीसस क्राइस्ट ने हमें खबर दी है कि आखिरी नबी आएंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये मेरी ख्वाहिश आपको। तो वो नानी कहती है कि मैं मजबूर हूँ, तेरे साथ मुझे प्यार ही इतना है, चल तू कहता है तो मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाती हूँ। हाय हाय, 1 हफ्ते बाद वो फौत हो गई। ये जनाब तकदीर के फैसले हैं। कोई शख्स पूरी जिंदगी कोशिश करता रहता है, ईमान नहीं मिलता उसे,
اور کوئی شخص مرنے سے 1 ہفتہ پہلے اللہ تعالیٰ اس کے گھر تک اسلام پہنچا دیتا ہے. دونوں زندگی میں اس نے عیاشی کی, یہاں بھی اپنی مرضی کی زندگی گزاری اور آخرت بھی اپنی مرضی کی گزاری. آئے یہ خدا کے فیصلے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جن کے ماں باپ کافر ہیں نا جی, یا بد عقیدہ ہیں, مسلمان ہیں اور شرک کے اندر مبتلا ہیں, پاؤں پکڑنے پڑے, پاؤں چومنے پڑے حد رکوع جھکے بغیر. پاؤں بھی چوم سکتے ہیں آپ, ہاتھ چومنے پڑے, منت سماجت کرنی پڑے, جیسا کہ ہم یہ شخص کوئی عام انسان بھی نہیں دے سکتا کہ اس کے سامنے ایک بلی بھی آگ میں جل رہی ہو, وہ اس کو بچانے کی کوشش کرے. تو اپنے ماں باپ کو, گھر والوں کو آگ سے بچانے کی کوشش کریں. اور میں اس نیو مسلم سے کہوں گا کہ وہ اپنے ماں باپ کے پاؤں پڑھ کے کسی طریقے سے ان تک بات پہنچانے کی کوشش کریں, قرآن پاک پڑھ کے سامنے رکھیں, کامن ٹرمز کے اوپر بات کرنا شروع کریں, ان کو بتائیں پرپز آف لائف کیا ہے. دنیا میں انسان اس لیے نہیں آیا کہ وہ پیدا ہو اور وہ کھا پی کے اور بچے پیدا کر کے مر جائیں, وہ تو جانور بھی تھا. انسان کو اللہ نے ایک سیریس کریشن بنایا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان نے جواب دے ہونا ہے. آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہمارے ساتھ تو کافی ایموشنل ہو گئے تھے. وہ ایموشنل اس لیے ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ بار بار ایک ہی چیز بولتے رہتے ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکے آپ اللہ میں مان لو تو آپ کے لیے بہتر ہوگا. یہ کوئی پروپیگنڈا نہیں ہے, نہ ہی کوئی کسی کو اس سے کچھ فائدہ ہونے والا ہے. محمد علی مرزا کو کیا فائدہ ہوگا کہ کوئی اسلام کنورٹ ہو جائے یا وہ یہ قرآن کا علم لے, اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ الٹا قرآن کا علم لے کے انسانیت سیکھے گی کہ حرام کام سے کیسے دور رہنا ہے, آپ کو حلال کام کیسے کرنے ہیں, آپ کو اللہ کی عبادت کرنی ہے. تو انسانیت جو ہے, اکثریت بولتا ہے, ان کو شاید اللہ ورڈ سے پرابلم ہے. تو جب تک یہ ویسٹرن میڈیا چلتی رہے گی اور لوگوں کے دماغ خراب ہوتے رہیں گے, تب تک میکسیمم لوگ اسلام میں نہیں آئیں گے کیونکہ ڈرتے ہیں, کمیونٹی سے ڈرتے ہیں, بہت ساری چیزوں سے ڈرتے ہیں. کچھ لوگ اسلام قبول کر کے بیٹھتے ہیں پر وہ بتاتے نہیں ہیں. تو وہ یہ ہے دنیا کا دستور, تو ایسے ہی چلے گا. پر انہوں نے اچھی سٹوریز بتائی کہ 2 بار زندگی جاتے جاتے بچ گئی اس لڑکے کی. پھر اس کو ڈائریکشن ملی قرآن اور اس نے کلمہ پڑھا, اس کے بعد اس کی دادی کی بات کی تو بہت اچھا بولا نا کہ تیری بات کیسے ٹال سکتی ہوں میں. تو وہ علی مرزا یہی بول رہے تھے کہ پہلی زندگی میں بھی انجوائے کیا اور آخرت میں بھی قیامت کے دن ان کو جنت نصیب ہوئی. تو یہ چیزیں اس لیے ایموشنل ہو جاتا ہے کہ بس اتنا دماغ دیا ہے پھر بھی لوگوں کو یوز نہیں کرنا ہے نا. تو اچھا لگتا ہے بار بار چیزیں سننا, اچھا لگتا ہے. ایک ہی چیز بار بار سننی پسند کیوں ہے؟ کیونکہ اچھا لگتا ہے, کیونکہ یہ چیز مطلب ڈائریکشن ہمیں اچھا, سچ سننا اچھا ہاں سچ سننا اچھا لگتا ہے. اور کیا ہے, مائنڈ فریش ہو جاتا ہے نا, ڈونٹ نو کہ پازیٹیوٹی آ جاتی ہے یہ سب چیزیں سن کے. ہاں صحیح بات ہے, اچھا لگتا ہے, دل کو سکون ملتا ہے. تو ٹھیک ہے, یہ تھا ہمارا ریئیکشن. اللہ اکبر لازمی لکھنا ہے آپ سب کو. یس, اللہ اکبر. اچھا لگے لائک شیئر کمنٹس کر دینا. نیو سبسکرائبرس سبسکرائب کر دو اور ہمارے ساتھ جڑ جاؤ. اور کیا بولوں میں. تو ملیں گے ملتے آپ سے ہیں اگلے ویڈیو میں. جب تک کے لیے آپ سبھی اپنا دھیان رکھیں اور ہم بھی اپنا دھیان رکھیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. خدا حافظ. شکریہ.